नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज एक बहन का पैगाम आप तक पहुंचाना चाहते हैं जो बड़ा ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है कि कुछ बातें ऐसी होती हैं कि हर किसी के मुंह से वो बातें सही मालूम नहीं पड़ती। यूँ तो सब अपने अपने हक़ अदा करते हैं, उलमाए किराम अपने हक़ अदा कर रहे हैं, वो बयान करते हैं, लेकिन कुछ बातें वो हैं कि जिन बातों को अगर जिनके ऊपर बीतती है वही अगर मैदान में खुल कर के आकर के बयान करें तो उन बातों का असर ज़्यादा होता। उलमाए किराम बयान करते हैं, मुअज़्ज़ज़ लोग भी इन बातों को बयान करते हैं, कुरान और हदीस की बातें हैं, लेकिन वो कम समझ में आती हैं। आप पहले इस बहन का वीडियो सुने आप ये, और उसके बाद में फिर मैं इंशाअल्लाह इस पर थोड़ा सा तबसरा करूँगा। वाकई ऐसा बयान दिया और इनकी हिम्मत को मैं सलाम करता हूँ इन बहन की कि बड़ा इन्होंने मुजाहिदाना किरदार अदा किया, ये बड़ा दिलेरी वाला काम अदा किया। ये वजह इसलिए कि इस तरह की बातें लेकर के हमारी बहन बेटियां अपने दिलों में बैठी रहती हैं और कुड़ती रहती हैं, लेकिन इनकी हिम्मत को सलाम। सुने, देखें इनकी वीडियो, देखिए पहले आप। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछले 5 साल से मुसलसल मेरे अम्मी अब्बा मेरे लिए रिश्ता तलाश कर रहे हैं। ना मेरा रिश्ता हो पा रहा है, ना निकाह। इसमें सबसे बड़ी गलती मेरी और थोड़ी बहुत मेरे पेरेंट्स की। जब 20-22 साल की उम्र में मेरे रिश्ते आने शुरू हुए तब मैंने बहुत ज़्यादा नखरे दिखाए। इधर नहीं करूँगी, उधर नहीं करूँगी, ये नहीं चलेगा, वो नहीं चलेगा, वगैरह वगैरह। और मेरे पेरेंट्स ने भी थोड़ा बहुत मेरा सपोर्ट लेते हुए ये बात रखी कि एजुकेशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद रिश्ता देखेंगे। और उस चक्कर में आज मैं शायद लोगों की नज़र में इतनी बड़ी हो चुकी हूँ कि अब मेरा रिश्ता होना मुश्किल हो रहा है। तो मेरी प्यारी बहनों, जो गलती मैंने की है वो आप ना करें। एजुकेशन के लिए पूरी ज़िंदगी पढ़िए, आप कभी भी अपनी एजुकेशन को ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन निकाह के लिए एक वक्त होता है, एक एज होती है। उस वक्त में अगर आपने निकाह ना किया, वो एज आपकी चली गई, फिर रिश्ता मिलना बहुत मुश्किल होता है। किसी भी यूनिवर्सिटी में रूल नहीं है कि अगर आप मैरिड हो तो आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, और न दीन शरीयत आपको एजुकेशन लेने से रोकती है। तो निकाह कर लो सही उम्र पे, उसके बाद आप अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर लो। एक लड़का निकाह के लिए सबसे पहले लड़की में क्या देखता है? खूबसूरती, उसकी उम्र। हर लड़के की ख्वाहिश होती है कि उसको एक जवान खूबसूरत हमसफ़र मिले। एक लड़का लड़की में खूबसूरती देखता है, उम्र देखता है, ना कि उसकी एजुकेशन, जो कि मेरे साथ भी हो रहा है। मेरी एजुकेशन को नहीं देखा जा रहा है, मेरी उम्र को देखा जा रहा है, मेरे अखलाक को नहीं देखा जा रहा है, बढ़ती उम्र के साथ मेरी ढलती खूबसूरती को देखा जा रहा है। तो मेरी बहनें, ये हक बात है कि जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे खूबसूरती ढलती जाती है, और जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है लड़कियों के पास ऑप्शंस ख़त्म होते जाते हैं। मैं तो बोलूँगी बचते ही नहीं हैं। और इसके साथ साथ और भी बहुत सारे नुकसान, फैमिलीज़ के ताने, रिलेटिव्स की बातें, ये भी तो झेलनी पड़ती है। तो निकाह को जल्दी करें, ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, हम सब के लिए, माशरे के लिए, हमारे दीन के लिए, हमारे घरों के लिए। लास्ट में मैं यही कहूँगी, रीत रिवाज रस्मों से परे आओ सुन्नत तरीके से निकाह करें, निकाह को आसान करें और ये सुन्नत को आम करें। वाकई इस बहन की एक एक बात बड़ी सही है, 100 आने सही है, इसलिए कि ये तो मेरे आका ने 1450 साल पहले इरशाद फरमा दिया था कि जैसे ही लड़का लड़की बालिग हो जाएं तो उनका निकाह कर देना चाहिए। हमारे माशरे में कुछ इस तरह का ट्रेंड चल रहा है जो इस बहन ने बयान किया कि अगर लड़का लड़की कोई पढ़ने लगें तो उनको बुढ़ा कर दिया जाता कि अभी ये कोर्स और कराना और ये और कोर्स और कराना है। और जो सही उम्र होती है, कि जवानी होती है, लड़का हो या लड़की हो, उस वक्त में निकाह के पैगामात आते हैं, अच्छे अच्छे पैगाम आते हैं, तो उस वक्त में ठुकरा दिया जाता है। और जब पढ़ाई कर ली जाती है ऊंचे लेवल की, फिर उसी लेवल का लड़का तलाश किया जाता है या उसी लेवल की लड़की तलाश की जाती है, और वो मिल नहीं पाता।
اور تمہارے پاس سب کچھ ہوتا ہے لیکن تمہارے اوپر ایک داغ لگ چکا ہوتا ہے کہ لڑکے لڑکی کی عمر بہت ہو چکی ہے تعلیم ایجوکیٹ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، صحیح ہے معاملہ، مگر صاحب عمر زیادہ ہے، یہ کہہ کر کے رشتے پھر ٹھکرا دیے جاتے ہیں۔ ایک وقت وہ تھا کہ صحیح عمر تھی تو تمہارے پاس رشتوں کے انبار تھے، مگر تم تھے کہ ساتویں آسمان پر اڑے چلے جا رہے تھے، چاہے لڑکی والے ہوں یا لڑکے والے ہوں، تو وہ نہیں کرتے۔ اس لیے آقا کا جو بھی فرمان ہے بالکل سو آنے ٹھیک ہے۔ جو آقا نے فرمایا، آقا تو ارشاد فرماتے ہیں، ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے، آقا نے ارشاد فرمایا، اذا خطب الیکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ، جب تمہاری طرف وہ لوگ پیغام بھیجیں جن کے دین بھی تمہیں پسند ہے، جن کے اخلاق بھی تمہیں پسند ہیں، فزوجوہ، تو ان کے اس پیغام کو قبول کرو اور نکاح کر دو۔ پھر آقا نے آگے بھی ارشاد فرمایا، وَإِلَّا تَفْعَلُوهُ، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا، وقت پر نکاح نہ کیا، یا جو اچھے پیغام پہلے آئے ان پیغاموں کو ٹھکرا دیا، قبول نہ کیا، تو یہ آقا نے فرمایا، تکن فی الارض فتنۃ وفساد عریض، کہ اس وقت میں پھر زمین میں فساد عظیم برپا ہو جائے گا۔ یہ 1450 سال پہلے اس نبی نے ارشاد فرمایا تھا کہ جس نبی کی زبان سے جو نکلتا ہے تو ہمارا ایمان ہے کہ وہ ہو کر کے رہتا ہے۔ تو آج یہ ہو رہا ہے، اور بڑی اچھی اچھی باتیں کہی ہیں بہن نے، سنی لی ہیں آپ نے۔ تو میرا معاشرہ الگ تانے دیتا ہے، اور آپ شادی کے بعد کی جو زندگی ہے اس میں کسی کو کسی کی پڑھائی سے کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ جب شوہر آفس سے آئے، کام کر کے آئے، جب گھر میں آئے تو اسے بہترین کھانا ملنا چاہیے وقت پر، اور اس نے تعلیم تو حاصل کری، کھانا پکانا نہ سیکھا تو اس وقت میں اس کی تعلیم ایک طرف رہ جاتی ہے، اور ان گھروں کے جھگڑے فساد ختم نہیں ہو پاتے۔ جب جس گھر میں شوہر کا پیٹ نہیں بھرے گا تو اس گھر میں پھر سکون کیسے ہو سکتا ہے گا؟ اس لیے آقا نے جو فرمایا نکاح کو آسان کرو، وقت پر کرو، تو ان کا ہمیں جو ہے خیال رکھنا چاہیے۔ اور بھی بہت سی حدیث ہیں اس سے متعلق، مگر میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ وقت پر نکاح کر لیں، ورنہ کتنے ہیں، یہ بات صحیح ہے، میں نے یہ پیغام اس لیے آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، اس لیے بھی پہنچا رہا ہوں کہ یہ ہمارے معاشرے میں کتنے ایسے لوگ ہیں، مرد بھی مل جائیں گے، لڑکے بھی، عمر 40 سال کی ہونے جا رہی ہیں۔ ارے پڑھائی، صحیح بات کہہ رہی ہے بہن کہ پڑھائی، کوئی شادی کوئی رکاوٹ نہیں ہے تمہاری پڑھائی میں۔ اور ہمارے ہاں کا تو جو سلیبس ہے وہ کچھ اس طرح کا ہے، سسٹم کچھ اس طرح کا ہے، نظام تعلیم کچھ اس طرح کا ہے کہ اگر بچہ جب پڑھنے لگے تو جو صحیح معنی میں جو تعلیم ہوتی ہے تو اس کو پوری کو حاصل کرنے کے لیے تو 40-45 سال کی عمر چاہیے، کم سے کم 35-40 تو مان کے چلیں آپ۔ تو کیا پھر اتنا رکیں گے آپ؟ وقت پر نکاح کیجئے، اس کے بعد میں اگر آپ کے اندر جنون ہے، جذبہ ہے، تو آپ بعد میں پڑھائی بھی کر سکتے ہو۔ پڑھائی ہو سکتی ہے بعد میں، لیکن نکاح کا ایک خاص وقت ہوتا ہے جو بہن نے بھی کہا ہے، اگر یہ نکل گیا تو سوائے پریشانیوں کے کچھ نہیں ہوگا۔ میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں، آپ کو اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں کہ واقعی بڑی اچھی بات کہی ہے، اس بات کو سمجھیں اور وقت پر نکاح کریں۔ پڑھائیے آپ اپنے بچوں کو، کوئی منع نہیں کرتا، شریعت بھی پابندی نہیں لگاتی، مگر نکاح کے بعد میں بھی یہ سب کام ہو سکتے ہیں، مگر پہلے وقت پر نکاح ہو۔ بہت سے فائدے ہیں اس کے، اور وقت پر نکاح نہ ہونے کے بہت سے نقصانات ہیں۔ اب آپ مجھے اجازت دیجیے، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمارے معاشرے میں اپنا خاص رحم و کرم فرمائے۔ جو بغیر شادی شدہ ہیں، رشتوں کی تلاش میں، اللہ سب کو بہتر سے بہتر رشتے نصیب فرمائے۔ جو شادی شدہ حضرات ہیں، اللہ تبارک و تعالی سب میں خوب الفت و محبت قائم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔